बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आप देख रहे हैं दुनिया मेरे आगे यूट्यूब चैनल और मैं हूं गुलाम नबी मदनी। नाज़रीन, चीन और भारत के दरमियान हालात बिगड़ते जा रहे हैं। एक साल से ज़ायद का अरसा होने वाला है। भारत और चीन के दरमियान LAC पर सरहद पर तनाज़ा शुरू हुआ था, जहां पर भारत की फ़ौज के वादी गलवान के अंदर दर्जनों फ़ौजियों को चाइना ने हलाक कर दिया था। ये पहली बरसी भी आ रही है, पहली एनिवर्सरी भी आ रही है इस जंग की, लेकिन हालात बदले नहीं हैं। हालात ख़राब से ख़राब तर हो रहे हैं। ये बातें मैं अपनी तरफ से नहीं कर रहा हूँ, बल्कि भारत के अखबारात और भारत का मीडिया चीख चीख कर अपनी कौम को और मोदी हुकूमत को बता रहा है कि हालात को संभाल लें, इससे पहले कि चाइना भारत को हड़प कर जाए, भारत के इलाकों पर कब्जा कर जाए। नाज़रीन, इस वक्त आप हमारी स्क्रीन पर देख सकते हैं कि हिंदुस्तान टाइम्स की ये ताज़ा रिपोर्ट है, लेटेस्ट रिपोर्ट है, जिसके अंदर ये बात लिखी गई है कि चाइना भारत की LAC सरहद पर, सरहदी इलाकों पर ना सिर्फ जदीद तरीन एयर डिफेंस सिस्टम को लगा रहा है, कंबाइंड एयर सिस्टम को क्रिएट कर रहा है, बल्कि LAC पर चाइना मिलिट्री इक्विपमेंट में भी इजाफा कर रहा है, फ़ौजों की तादाद में भी इजाफा कर रहा है, फ़ौजी अड्डे भी बना रहा है, फ़ौजी छावनियाँ भी बना रहा है, फ़ौजी जो तामीरात हैं वो भी कर रहा है, यहाँ तक कि खुफिया टेक्नोलॉजी को भी, एडवांस आर्टिफिशियल टेक्नोलॉजी को भी इंस्टॉल किया जा रहा है। और चाइना भारतीय इलाकों के करीब नई मिलिट्री ड्रिल्स और मशकें और एक्सरसाइज भी कर रहा है, जिससे अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि चीन और भारत के दरमियान हालात बेहतर नहीं बल्कि ख़राब से ख़राब तर हो रहे हैं। ये भारत का मोदी हुकूमत की हिमायत में लिखने वाला, बोलने वाला अखबार हिंदुस्तान टाइम्स इस रिपोर्ट के अंदर ये बात बता रहा है, जिसका मतलब ये है कि जो बातें हम आपको पिछले 5-6 महीनों से बताते आ रहे हैं कि हालात बेहतर नहीं बल्कि ख़राब से ख़राब तर हो रहे हैं, हमारी ये बातें, हमारे ये तबसरे और तजज़िये दुरुस्त साबित हो रहे हैं और भारत एक बड़ी तबाही से दो चार होने जा रहा है। इस हवाले से नाज़रीन, जो हमारे पास दीगर जो चाइना के ज़राए अब्लाग से खबरें सामने आ रही हैं, उनमें नाज़रीन कुछ ऐसी सैटेलाइट तस्वीर हैं, कुछ ऐसे हमारे पास सोर्सेज हैं जिन्होंने खबरें दी हैं कि चाइना की जानब से समंदरी मशकें भी शुरू कर दी गई हैं, फ़िज़ाई मशकें भी शुरू कर दी गई हैं, कंबोडिया के करीब, फ़िलिपाइन के करीब, मलेशिया के करीब और भारत की सरहदी हदूद के करीब, ताइवान और हांगकांग के करीब चाइना के जो जंगी जहाज़ हैं, फाइटर लड़ाका तैयारे हैं, वो फ़िज़ाई मशकें कर रहे हैं और जदीद हथियारों को आजमाया जा रहा है। जिसका मतलब ये है नाज़रीन कि चाइना के मुकाबले में भारत अमेरिका को जो फ़ौजी अड्डे दे रहा था, अमेरिका, जापान, ऑस्ट्रेलिया और साउथ कोरिया के साथ मिलकर जो अलायंस बनाए हुए हैं, जो इत्तेहाद बनाए हुए हैं, इस इत्तेहाद के लिए ख़तरे की घंटियां चाइना ने बजाना शुरू कर दी हैं। चाइना का यह दावा है कि हमारे CPEC को, हमारे बेल्ट एंड इनिशिएटिव रोड मंसूबे को या हमारे दीगर प्लान्स या मंसूबों की राह में जो भी रुकावट होगा उसे हम नहीं छोड़ेंगे। आज तक चाइना ने किसी के साथ एलानिया जंग नहीं लड़ी है, लेकिन दुनिया के माहिरीन इस बात का अंदाज़ा लगा रहे हैं, इस बात की पेशन गोइयाँ कर रहे हैं कि वेस्ट से ईस्ट के अंदर जो अमेरिका की फ़ौजों की डिप्लॉय है या उनकी तैनाती है, या अमेरिका जो जदीद हथियारों को ईस्ट के अंदर, मशरक़ के अंदर मुंतकिल कर रहा है, ये बेवजह नहीं है बल्कि इसका सबब है, और वो चाइना के साथ जदीद तरीन जंग लड़ना है, चाइना को काउंटर करना है, चाइना को आगे बढ़ने से रोकना है। यही वजह है अमेरिका बारहा ये बात कह चुका है कि हमारा सबसे ख़तरनाक दुश्मन चीन है, हम इनको तोड़ने के लिए कोशिश कर रहे हैं, इत्तेहाद बना रहे हैं। यही वजह है नाज़रीन, हम देख रहे हैं कि साउथ चाइना समंदर के अंदर मूवमेंट बढ़ रही है, अमेरिका के बाहरी बेड़ों की, अमेरिका के एयरक्राफ्ट कैरियर की। चाइना भी अपने एयरक्राफ्ट कैरियर इसी समंदर के अंदर उतार चुका है और इसी तरह से रूस भी चीन का इत्तेहादी बनकर खुलकर सामने आ रहा है। रूस और चीन के दरमियान भी काफ़ी ताल्लुकात बढ़ते जा रहे हैं। यहाँ तक कि नाज़रीन, एक ख़बर ये भी सामने आई है कि यूरोप के अंदर चीन की मुखालफत में भारत जो कुछ इत्तेहाद बनाने की कोशिश कर रहा था, उसमें भारत को नाकामी हो रही है। यूरोपीय ममालिक भी चीन के मातहत हो चुके हैं। बहुत से यूरोपीय ममालिक के अंदर चीन का बेल्ट एंड इनिशिएटिव रोड मंसूबा चल रहा है, जिससे भारत को काफ़ी परेशानी है और भारत के इत्तेहाद को काफ़ी परेशानी है। इसके अलावा नाज़रीन, जो एक और बड़ी खबर सामने आ रही है वो है
بھارت سے ملحقہ جو سرحدی علاقے ہیں چائنا کے، وہاں پر نئے شہروں کی آبادکاری بھی ہو رہی ہے، اور جو علیحدگی پسند ہیں ان کو اسلحہ بھی دیا جا رہا ہے، ان سے رابطے بھی، تعلقات بھی بڑھ رہے ہیں۔ اروناچل پردیش کا علاقہ ہے، ناگالینڈ کا علاقہ ہے، منی پور کا علاقہ ہے، تری پورہ کا علاقہ ہے، اور اسی طرح سے ناظرین کرام جو ڈوکلام سیکٹر ہے، لداخ کے جو دیگر سیکٹرز ہیں، یہاں پر چین اتنی موومنٹ بڑھا چکا ہے کہ نئے شہر آباد ہو رہے ہیں، اور یہاں پر جو 5G ٹیکنالوجی ہے اسے انسٹال کر دیا گیا ہے، فائبر ٹیکنالوجی، فائبر آپٹیکل بچھائی جا رہی ہے، یہاں تک کہ ناظرین کرام جو برہما پترا کے نام سے ایک بڑا ڈیم ہے جس سے بھارت کے ان علاقوں کا پانی رک جائے گا اور چین کے کنٹرول میں جائے گا، اس ڈیم کی تعمیرات بھی شروع ہو چکی ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں بھارت کی مخالفت میں جاتی ہیں اور چین کے حق میں جاتی ہیں، یہاں تک کہ ناظرین کرام ہمارے پاس رپورٹ سامنے آ رہی ہیں کہ جو چائنا کے اندر ہے، جو بلاگر ہیں، جو خواہ جو چین کے ہیروؤں کے خلاف، ہیروز کے خلاف ہے، تنقید کرتے ہیں، فوج پر تنقید کرتے ہیں، ان کی گرفتاریاں بھی ہو رہی ہیں۔ ناظرین کرام پچھلے سال گلوان کے اندر چین اور بھارت میں جو کلیش ہوا تھا اس میں کچھ چینی فوجی بھی مارے گئے تھے، تو چینی فوجیوں کے خلاف بیان دینے پر ایک معروف بلاگر کو کئی مہینوں کی جیل کی سزا سنا دی گئی ہے، اور اس نے قوم سے جو سرکاری ٹیلی ویژن چینل ہے اس پر آ کر معافی بھی مانگی ہے کہ میں نے بد زبانی کی تھی، لہٰذا میں اپنے کیے ہوئے اس عمل سے پشیمان ہوں، شرمندہ ہوں، مجھے معافی دینی چاہیے، اور اسے سزا کے لیے جیل بھی بھیج دیا گیا ہے۔ کہا جاتا ہے کہ فوجداری قوانین میں تبدیلیاں ہوئی ہیں، چائنا کے اندر ملٹری پر، خفیہ اداروں پر تنقید کرنے پر سزا ہوتی ہے، جرمانہ ہوتا ہے۔ یہ صرف چائنا کے اندر نہیں بلکہ روس کے اندر بھی ہے، امریکہ کے اندر بھی ہے، یورپ کے کئی ممالک کے اندر ہے، یہاں تک کہ اسرائیل کے اندر بھی ہے، لیکن اس کے باوجود پاکستان کے اندر کچھ لوگ ہیں جو خواہ پاکستان کی آرمی کو، پاکستان کی فورسز کو، پاکستان کے خفیہ اداروں کو بدنام کرتے ہیں۔ ناظرین کرام آپ نے واقعہ دیکھا ہوگا چند دن پہلے جو ایک اسلام آباد کے اندر واقعہ پیش آیا جس میں ایک شخص خود کو صحافی کہتا ہے جس کا نام اسد طور ہے، اس نے کہا کہ مجھے ISI نے مارا ہے، پاکستان کی خفیہ ایجنسی کے لوگوں نے مارا ہے، حالانکہ ناظرین کرام ISI نے جو پاکستان کی انفارمیشن منسٹری ہے اس سے رابطہ کر کے کہا کہ ہمارا اس واقعے سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ پاکستان کے انٹیریئر منسٹر شیخ رشید نے کہا ہے کہ اصل مجرم کوئی اور ہیں، ذاتی جھگڑا تھا، الزام ISI پر لگا دیا گیا، لہٰذا مجرموں کو پکڑا بھی جا رہا ہے، اور جنہوں نے الزام لگائے ہیں ان کے خلاف تحقیقات کر کے سزائیں بھی دی جائیں گی۔ ناظرین کرام اس حوالے سے پاکستان کے ایک معروف صحافی ہیں حامد میر، انہوں نے بھی پاکستان کی فوج پر الزامات لگائے، آج وہ بھی اپنے کیے پر پشیمان ہیں، شرمندہ ہیں اور معافی مانگ رہے ہیں۔ ناظرین کرام یہ پاکستان کے اندر مفادات کے لیے، بیرونی آقاؤں کو خوش کرنے کے لیے جو ایجنٹی کی جاتی ہے، جو دشمنوں کی زبان بولی جاتی ہے، یہ قابل مذمت اور شرمناک حرکت ہے۔ اس پر ناظرین کرام ایسی سزائیں دینی چاہیے کہ آئندہ کوئی بھی یہ جرأت نہ کر سکے کہ پاکستان کی فوج اور خفیہ اداروں پر بات چیت کر سکے۔ چین کی مثال آپ کے سامنے ہے کہ ایک بلاگر نے، ایک یوٹیوبر نے کیسے ایک مخالفت کی اور ایلیگیشن لگائے، الزامات لگائے، بغیر تحقیقات کے اسے سزا بھگتنا پڑی ہے۔ ایسے ہی پاکستان کے اندر بھی ہونا چاہیے کہ جو اپنے مفادات کے لیے، کسی کو خوش کرنے کے لیے پیسے لے کر پاکستان کی فوج کو، ISI کو، خفیہ اداروں کو بدنام کرے، انہیں سزائیں دینی چاہیے، اور یہ بہت ضروری ہے، کیونکہ جب تک آپ کی فوج متحرک ہے، جب تک آپ کے ادارے اچھے انداز سے کام کر رہے ہیں، دشمن آپ کو کمزور نہیں کر سکتا ہے۔ 5th جنریشن وارفیئر یا ہائیبرڈ وارفیئر کا یہی مطلب ہے کہ لوگوں کے ذہنوں کو خراب کیا جائے، اس طرح کے صحافیوں کے ذریعے سے، اس طرح کے لوگوں کے ذریعے سے پاکستان کی فورسز کے خلاف، آرمی کے خلاف، اداروں کے خلاف اس طرح کی بیان بازیاں کروائی جائیں تاکہ لوگ پریشان ہو جائیں اور دشمن پاکستان کو اندر سے خانہ جنگی کی طرف دھکیل دے۔ اس لیے اس عمل کو روکنے کے لیے ضروری ہے کہ چین جیسا اقدامات اٹھائے جائیں، اور جس طرح سے رشیا کے اندر ہوتا ہے، یا جس طرح سے ناظرین کرام اسرائیل کے اندر، امریکہ اور دیگر ملکوں میں ہوتے ہیں، بالکل اسی طرح کا اقدام کرنا چاہیے اور اسی طرح کی سزائیں دینی چاہیے۔ اس ویڈیو کے حوالے سے آپ کی کیا رائے ہے؟ اپنی رائے کامنٹ کے ذریعے سے ضرور ہم تک پہنچائیں۔ مزید خبروں کے لیے آپ ہمارے ٹویٹر اکاؤنٹ غلام نبی مدنی کو لازمی فالو کر لیں۔ دنیا بھر کی لمحہ بلمحہ صورتحال، ویڈیوز، تصاویر آپ ہمارے ٹویٹر اکاؤنٹ پر بھی دیکھ سکتے ہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔